बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको खबर दें, ईरान में कत्ल 8 पाकिस्तानियों की मैयतें खुसूसी तैयारी के जरिए बहावलपुर पहुंचा दी गई हैं। 8 पाकिस्तानी मजदूरों को हफ्ते को दहशतगर्दों ने ईरान के सूबे सिस्तान में कत्ल किया था। तमाम मैयतें एम्बुलेंस के जरिए मकतूलीन के आबाई इलाकों के लिए रवाना की जाएंगी। जिला इंतजामिया और मकतूलीन के बुरसा बहावलपुर एयरपोर्ट पर मौजूद हैं। 5 मकतूलीन का ताल्लुक खानका शरीफ, 2 का अहमदपुर शरखिया और 1 मुसाफिर खाना का रिहायशी था। इस बात करेंगे। चौधरी सलीम हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिएगा चौधरी सलीम। जी बिल्कुल, अफसोसनाक साने में 8 पाकिस्तानियों की शहादत जो मुल्क दुश्मन अनासर है दहशतगर्दों के हाथों हुई थी। उनकी मैयतें जो हैं वो अब से कुछ देर पहले खसूसी तैयारी के जरिए बहावलपुर एयरपोर्ट पहुंचा दी गई हैं। एयरपोर्ट पर जिली इंतजामिया, मुकामी सियासतदान, असास इदारों के लोग और बुरसा जो हैं वो मौजूद हैं और तमाम इंतजाम मुकम्मल किए गए हैं। डेड बॉडीज जो हैं बुरसा के इमरा उनके आबाई इलाकों को रवाना की जाएंगी, जिसे पुलिस और दीगर इदारे स्कॉट करेंगे। और उसके साथ साथ जो अहमदपुर के 2 मकतूलीन हैं उनकी नमाज जनाजा 7 बजे का टाइम रखा गया है, जबकि खानका शरीफ के जो 5 मकतूलीन हैं उनका जनाजा जो है 9 बजे का वक्त रखा गया है। तो यहाँ पे सख्त सिक्योरिटी है, मीडिया को भी कवरेज करने की इजाजत नहीं है। उसके साथ साथ सख्त कॉर्डन ऑफ किया हुआ है एयरपोर्ट के इर्द गिर्द पुलिस का एरिए को। और बुरसा की एक बड़ी तादाद जो है वो शिद्दत गम से निराल है और यहाँ पे एयरपोर्ट के बाहर मौजूद है। अब से कुछ देर बाद डेड बॉडीज जो है वो एम्बुलेंसेज के थ्रू उनके आबाई इलाकों को रवाना कर दी जाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया चौधरी सलीम आपका। खबर आपको देंगे हैदराबाद से। M9 मोटरवे पर मुसल्लह अफराद और CTD में फायरिंग का तबादला हुआ है। जाए वकुआ से डेटोनेटर, दस्ती बम, पेट्रोल बम और बारूदी मवाद बरामद हुआ है। जाम फरीद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं, उनसे मजीद अपडेट्स लेंगे। जाम फरीद आगाह कीजिएगा। जी, M9 मोटरवे है थाना लोनी कोट की हदूद बताई जा रही है, जहाँ पे ये 6 मुसल्लह अफराद और CTD में फायरिंग का तबादला हुआ। CTD का कहना है कि जो 6 मुसल्लह अफराद थे वो पंजाब जाने वाली जो ट्रैफिक थी उस पर फायरिंग करने लगे, तो जिसकी इतला उन्हें मिली और CTD ने जहाँ वकुआ पे पहुंची तो जो मुसल्लह अफराद थे वो CTD में मुकाबला हो गया, जिसके बाद जिला पुलिस और बम डिस्पोजल अमले को तलब किया गया। CTD का कहना है कि जो 6 मुसल्लह अफराद थे वो फायरिंग करते हुए दूर निकल गए। जहां से वो फायरिंग कर रहे थे उस जगह से हैंड ग्रेनेड, पेट्रोल बम और बारूदी मवाद जो है मिला है, जबकि इलाके में ठीक है। बहुत शुक्रिया तफसीलें नागा कर रहे थे जाम फरीद के। M9 मोटरवे पर मुसल्लह अफराद और CTD में फायरिंग का तबादला हुआ। बहुत शुक्रिया आपका। कश्मीर से खबर आपको देंगे, जहां पर इख्फा होने वाले 3 कस्टम्स एहलकार बाजियाब करा लिए गए हैं। 2 अप्रैल को इंडस हाईवे पर कस्टम चौकी से इंस्पेक्टर समेत 3 एहलकारों को इख्फा किया गया था। सलीम सहतो हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। सलीम आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, आज कश्मीर कंदकोट पुलिस ने 2 अप्रैल को इंडस हाईवे पर कस्टम की चौकी से अगवा होने वाले इंस्पेक्टर समेत 3 कस्टम एहलकारों को बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया है। SSP कश्मीर जुबैर नजीर शेख के मुताबिक डाकुओं के साथ मुकाबला हुआ। मुकाबले के बाद जो वो तीनों कस्टम एहलकारों को बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया है। तीनों कस्टम एहलकारों को 2 अप्रैल को बदनाम जमाना डाकू यासीन माछी ने अगवा किया था। यासीन माछी ने पुलिस के टारगेटेड कार्रवाइयों के खिलाफ जो है वो ये कार्रवाई करते हुए चौकी पर हमला किया था। हमले में उन्होंने तीनों एहलकारों को अगवा किया था, जिसके बाद एहलकारों की वीडियो भी जारी की गई थी मगवी एहलकारों की। लेकिन आज जो पुलिस ने कामयाब कार्रवाई करते हुए तीनों जो कस्टम एहलकार उनको बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया है। जी बहुत शुक्रिया तफसीलन आगाह करने के लिए। कराची में अबुल हसन असफहानी रोड गुलजार हिजरी के करीब होने वाला एहतजाज खत्म कर दिया गया। पोस्ट ऑफिस सोसाइटी की रिहायशी 5 साला सवेरा नामी बच्ची की लियाकताबाद गुज्जर नाले से लाश मिली थी। अहले खाना के मुताबिक गुज़िश्ता रोज सुबह सवेरे सवेरा नामी बच्ची गली में खेल रही थी। बहुत तलाश किया, बच्ची कहीं नहीं मिली। अदनान राजपूत हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अदनान आगाह कीजिएगा, एहतजाज खत्म कर दिया गया अभी? हाँ जी बिल्कुल, गुलजार हिजरी में बच्ची की लाश सड़क पर रखकर एहतजाज किया गया था। पुलिस ने कामयाब मुज़ाकरात के बाद एहतजाज खत्म करवा दिया और सड़क भी ट्रैफिक के लिए बहाल करवा दी है, जबकि पुलिस की जानिब से दावा किया जा रहा है कि कत्ल में मुलविस मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। इस यकीन दहानी के बाद मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए और बच्ची के अहले खाना और इलाका मकीन ने एहतजाज खत्म कर सड़क को ट्रैफिक के लिए खोल दी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलन आगाह करने के लिए।
بلوچستان ہماری تقدیر ہمارے ماتھے کا جھومر ہے. 1500 بندے کہتے ہیں ہم اس کو لے جائیں گے. ان کی 10 نسلیں بھی نہیں لے جا سکتی. پاک فوج کے سربراہ جنرل عاصم منیر کا اوورسیز کنونشن سے خطاب. کہا کوئی سمجھتا ہے یہ 1500 دہشت گرد ہمیں زیر کر لیں گے؟ وہ جان لیں ہم انہیں بہت جلد بدترین شکست سے دوچار کریں گے. آرمی چیف نے کہا یہ سوال نہیں بنتا کہ اقوام عالم میں پاکستان کب ابھرے گا. پاکستان پہلے ہی ترقی کی راہ پر چل رہا ہے. سوال یہ ہے کہ آپ کتنی تیزی اور کتنی جلدی ترقی کر سکتے ہیں. سمندر پار پاکستانی ہمارے شاندار سفیر ہیں. کچھ لوگ اسے برین ڈرین کہتے ہیں، یہ برین گین ہے. آرمی چیف نے سوشل میڈیا پر تنقید کرتے ہوئے قرآن پاک کی آیت کا حوالہ دیا. جنرل عاصم منیر نے کہا قرآن تحقیق کا حکم دیتا ہے اور سوشل میڈیا والے ہر چیز آگے بڑھا دیتے ہیں. خطاب کے اختتام پر آرمی چیف اور شرکا نے پاکستان ہمیشہ زندہ باد کا نعرہ لگایا. اوورسیز پاکستانی کنونشن میں مجمع پرجوش تھا. سینیٹر فیصل وابرا کے پروگرام دی ریپورٹرز میں گفتگو. کہا کنونشن میں نعرے لگائے. آرمی چیف قدم بڑھائیں ہم آپ کے ساتھ ہیں. آرمی چیف نے کہا 1500 دہشت گردوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. پاکستان کی ٹرین الٹ گئی تھی، اب وہ پٹری پر آ گئی ہے. پی ٹی آئی کی باہر موجود قیادت بانی کو اندر رکھنا چاہتی ہے. اوورسیز میں نے دیکھا تو اس میں کراؤڈ تھا، وہ چارج تھا. اتنا چارج کراؤڈ کے عاصم منیر قدم بڑھاؤ تمہارے ساتھ ہیں. شہباز شریف صاحب بھی بہت ہی سمارٹ جہاز، اس کا پہیہ ہے ہی نہیں. وہ طوفان اور بارش کے اندر ٹیک آف بھی کر کے اڑ بھی رہا ہے اور لینڈ بھی کر رہا ہے اور اس کو چیف چلا رہا ہے. اس کا بینیفٹ پاکستان کو ہو رہا ہے، ان کو ہو رہا ہے، ان کی پارٹی کو ہو رہا ہے، جمہوریت کو ہو رہا ہے. وائی ناٹ؟ وہ بھی اتنی ہی اوور ویلمنگ طریقے سے اس کو انڈورس کر رہے تھے. جن کے پاس سیفٹی اور سیکیورٹی ہے ملک کی، اس کے سربراہ خود کہہ رہے ہیں، اپنی کل کی تقریر میں بھی کہہ رہے ہیں کہ 1500-1800 آدمیوں سے آپ کو ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت تھی. یہ اللہ کے بعد ہماری ذمہ داری ہے. پاکستان کی ٹرین الٹ گئی تھی، وہ پٹری پہ آگے کھڑی ہو گئی ہے. پی ٹی آئی کی جو قیادت باہر ہے وہ کمپرومائزڈ ہے، وہ ضمانتی ہے نون لیگ کی، اور وہ جتنا عرصہ عمران خان صاحب کو اندر رکھنا چاہے گی یا خدا نخواستہ کچھ اور کروانا چاہے گی تو ان کو فائدہ ہے. جھگڑا ہے ایم کیو ایم پاکستان کی طرح. پی ٹی آئی پاکستان میں سکندر کی تلاش کا، اس کی دوڑ کا، اور اس سکندر کا فیصلہ اس کے مقدر نے کرنا ہے. 2 صوبے آگے 2 پیچھے ہیں تو پاکستان کی ترقی نہیں. ترقی تب ہوگی جب چاروں صوبے دوڑ میں آگے ہوں گے. زرعی اسکالرشپ کی تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے طلبہ کو اسکالرشپ دینے پر چینی حکومت کا شکریہ ادا کیا. کہا چین پاکستان کے برے وقت کا ساتھی ہے. خوشی ہے میرٹ پر طلبہ کو بھیجا جا رہا ہے. بلوچستان کا کوٹا 10% زیادہ رکھا ہے. پاکستان میں ہائیبرڈ ماڈل ہے. ملک کے آگے لے جانے کے لیے سیاسی جماعتوں، اسٹیبلشمنٹ سب کی پارٹنرشپ ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو. بولے اسمبلی میں بیٹھی آدھی پی ٹی آئی نورا ہو چکی. بانی کو اپنی حمایت میں بندے ڈھونڈنے پڑیں گے. بتایا نواز شریف صرف علاج کے لیے لندن آئے ہیں. ساتھ ملاقات بہت اچھی رہی ہے. سیاسی نوعیت کی بہت کم تھی، ذاتی نوعیت کی زیادہ تھی. بچوڑی جو ہے آپ کے مطلب کی بات جو ہے نہیں ہوئی. صاحب کو وزٹ کا جو وزٹ ہو رہا ہے یہ صحت کے حوالے سے ہی ہو رہا ہے، بٹ جو کوئی اور بھی پیورلی صحت کے حوالے سے. خان صاحب 10 سال پھر جیل میں ہی ہیں. مجھے نہیں، میں نے کسی ان باتوں میں پڑھا، لیکن اس نے جو جرائم کیے ہیں اگینسٹ اسٹیٹ، اگینسٹ دا پیپل آف پاکستان، ہی ول ہیو ٹو پے دا پرائس فار دیٹ. کل جو آرمی چیف ہی وونٹ گو اسکاٹ فری. He won't go scot free. Absolutely not. Hybrid model جس کی پی ٹی آئی بات کر رہے ہیں، انہوں نے کبھی یہ کھل کے نہیں کہا تھا. میں تو کھل کے کہہ رہا ہوں نا کہ ہائبرڈ ماڈل ہے. تو کوئی لگی ٹپٹی کوئی لکا چھپا دے نہیں گل کرتا پے گا نا. وہ تو اس کی پچھلی لان میں مل لیتے تھے، فوٹو کھلا دیتے ہیں. نال جنرل فیض بیٹھا ہوا ہوں سی، وہ 3 بندے بے جڑے ہیں چور کٹھے رل کے فوٹو کھچاتے سن. وہ تو ہائبرڈ ماڈل نہیں تھا. اور اس کے بعد جو ہے جو حال ہوا، جو ایک دوسرے کے خلاف جو ہے جو بیانات انہوں نے دیے، جنرل باجوہ کے خلاف عمران خان نے دیے، فیض کے خلاف جو ہے جنرل باجوہ بولتا ہے پرائیویٹ محفلوں میں بیٹھ کے. تو یہ سارا جو ہے منافقوں کا ٹولہ تھا. اس سے پاکستان کی جو ہے جان چھوٹ گئی ہے. این اے 213 عمر کوٹ میں ضمنی الیکشن آج ہوگا. پیپلز پارٹی کی سبا تالپور اور اپوزیشن جماعتوں کے امیدوار لال ملہی میں مقابلہ ہوگا. عمر کوٹ کے اس حلقے کا مزید احوال جانتے ہیں اشوک شرما کی اس رپورٹ میں. عمر کوٹ کے حلقہ این اے 213 پر ضمنی الیکشن پیپلز پارٹی کی امیدوار سبا تالپور اور اپوزیشن جماعتوں کے مشترکہ امیدوار لال مالی کے درمیان
सख्त मुकाबले का इम्कान है। मैं पर इलेक्शन लड़ रहा हूँ। मैंने बार बार जिक्र किया है कि मैं चाहता हूँ फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो। ये एक तो बहुत बड़ी पार्टी कहलाती है पीपल्स पार्टी, उसको मुझसे कम से कम इतना खौफजदा नहीं होना चाहिए। उमरकोट में पसमानदगी, तरक्याती मंसूबों के फुकदान और पानी समेत कई मसाइल हैं, लेकिन उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम में दरियाए सिंध पर कैनाल का मसला ज्यादा मौजूए बहस नजर आता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इतना कमजोर ना समझें कि हम यहाँ बैठे एहतजाज करेंगे और हम किसी चीज को रद्द कर देंगे और किसी वफाकी हुकूमत में इतनी ताकत हो कि वो कनाल जो है उसके बावजूद भी बनाए, ये हो नहीं सकता। कौमी असेंबली की ये निशस्त नवाब यूसुफ तालपुर के इंतकाल के बायस खाली हुई थी। इस हलके में 6,08,997 वोट रजिस्टर्ड हैं। कैमरा टीम के साथ अशोक शर्मा, ARY न्यूज, उमरकोट। इस्लामाबाद में बारिश और जालाबारी, ओले पड़ने से गाड़ियों और खिड़कियों के शीशे टूट गए। बारिश के साथ तूफानी हवाओं की वजह से कई दरख्त भी जड़ से उखड़ गए। ओलों की जद में आकर फैसल मस्जिद के शीशे चकनाचूर हो गए। रावलपिंडी में दीवार गिरने से एक शख्स हलाक हो गया। तूफानी बारिश ने पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में तबाही मचा दी। दीवारें और आसमानी बिजली गिरने से 5 अफराद जाँ बहक और 19 जख्मी हो गए। 5 की हालत तशवीशनाक है। झेलम में घरों की दीवारें गिरने से खातून समेत 3 अफराद जाँ बहक हो गए। कोट अद्दू में आसमानी बिजली गिरने से नौजवान जाँ बहक। रावलपिंडी रत्ता अमराल के इलाके में मस्जिद की दीवार गिरने से नौजवान जान से गया। कोटली में आसमानी बिजली से जंगल में आग लग गई, जो आंधी की वजह से बड़े रकबे पर फैल गई। जिलास में तूफानी आंधी से घरों की दीवारें गिर गईं, एक बच्चा जाँ बहक, 2 जख्मी। खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिशों से सैलाबी सूरत-ए-हाल, मुतअद्दिद सड़कें बह गईं। जिला खैबर में आबी रेलों से पाक अखवान शाहराह बंद हो गई। कई मालबरदार गाड़ियां फंस गईं। मानसेरा में तूफानी बारिश से बिजली की तारें गिर गईं, जिससे बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। जिला मोहम्मद में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। आजाद कश्मीर के शहरों भिम्बर, कोटली और मीरपुर में शदीद बारिश से मौसम सर्द हो गया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में दर्जा हरारत में इजाफा। कौमी इदारे सेहत ने हीट और सन स्ट्रोक से मुतालिक एडवाइजरी जारी कर दी। कहा, हीट स्ट्रोक से हिफाजत के लिए धूप, डिहाइड्रेशन से बचाव जरूरी है। गर्मी की हालिया लहर के पेश नजर हीट स्ट्रोक के खदशात बढ़ गए हैं। बर वक्त इकदाम न करने पर हीट स्ट्रोक जानलेवा हो सकता है। कौमी इदारे सेहत ने यह भी बताया, मुल्क में हीट वेव से नुकसानात में बतदरीज इजाफा हो रहा है। अवाम हीट स्ट्रोक से बचने के लिए गैर जरूरी तौर पर धूप में जाने से गुरेज करें। जदीद दौर में भी पुरानी टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल। कराची में गर्मी और लोड शेडिंग के सताए अवाम ने हाथ के बने पखे उठा लिए। रिपोर्ट करेंगी रुबीना अलवी। बदतरीन लोड शेडिंग के बायस हाथ से झलने वाले पंखों की खरीद में इजाफा नजर आ रहा है और ये पंखे निहायत ही मुनासिब कीमतों में मार्केट्स में दस्तयाब हैं। पूरा दिन लाइट नहीं होती है। ये हिम्मत वैन है, जितनी ताकत हाथ में हिम्मत है, ये चलाते रहो और हवा करते रहो। रात को अगर लाइट जाए तो ये बेहतर है, बच्चे भी सुकून से सोए रहेगा, इससे बिजली का बिल भी नहीं आएगा। जदीद दौर है, लाइटें ही जा रही है, वही 13-13 घंटे पूरी रात यही चलाते रहो और हवा खाते रहो। कराची के इलाके बोल्टन मार्केट में खातून 15 साल से हाथ से बने पंखे फरोख्त कर रही हैं। बैटरी के पंखे हैं, वो 2 घंटे 1 घंटे चलते हैं, उनसे किसी को फायदा नहीं है। ये है कि थोड़ा सा हाथ के पंखे हैं, ये जल लेते हैं बच्चों लोगों के आराम के लिए ये लेके जाते हैं बस। शहरियों का कहना है कि जनरेटर और यूपीएस की सहूलत ना रखने वालों के लिए हाथ से झलने वाला पंखा ही एक वाहिद सहारा है, जिसका बिल भी नहीं आता। बिजली की कई घंटे तवील लोड शेडिंग के बायस अब शहरियों ने हाथ का पंखा खरीदने के लिए बाजारों का रुख कर लिया है। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ रुबीना अलवी, ARY न्यूज, कराची। और अब बात करेंगे गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने गाड़ियों को पकड़ धकड़ के खिलाफ कराची की बंदरगाहों पर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के कंटेनर्स लाने ले जाने पर काम बंद कर दिया। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के काम बंद करने से बंदरगाहों पर बड़ी इंपोर्ट के कंटेनर्स बड़ी तादाद में जमा हो गए हैं। अंजुम वहाब की रिपोर्ट। ट्रांसपोर्टर्स ने माल बरदार हैवी गाड़ियों को बंदरगाहों, गोदामों और अड्डों पर खड़ा कर दिया है। नदीम आराई, सेक्रेटरी कराची गुड्स एसोसिएशन का कहना है कि KPT, पोर्ट कासिम, KICT, SAPT, KGTL पर काम मुकम्मल बंद कर दिया है। पोर्ट पर कंटेनर जमा होने शुरू हो गए हैं। रोजाना 10,000 से ज्यादा माल बरदार गाड़ियाँ कराची से अंदरूने मुल्क आती और जाती हैं। हम तमाम गाड़ियों को बतदरीज ठीक करने की तरफ जा रहे हैं, लेकिन ये जो पकड़ दकड़ है इसको ना किया जाए।
لیکن کمٹمنٹ کے بعد بھی ہماری گاڑیوں کو جس طرح پکڑا گیا اور اس بنیاد پر اب ایک بہت بڑی گاڑیوں کی تعداد جو ہے وہ آج خود کھڑی ہو گئی ہے. آج بھی ہم نے مختلف ذمہ داران سے گفتگو کی ہے اور ان تک اپنی بات پہنچائی ہے کہ ہم کراچی کے پرامن شہری ہیں, کاروباری لوگ ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ ہم ہڑتال کی طرف جائیں, لیکن اگر صورتحال اسی طرح رہی تو پھر یہ احتجاج اور ہڑتال کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھتے بڑھتے پاکستان لیول پہ نہ چلا جائے. ٹرانسپورٹر امداد نقوی کا کہنا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں گڈز گاڑیوں کی فٹنس, گاڑیوں میں ٹریکر, کیمرے اور دیگر چیزیں نصب کرنے میں 2 سے 3 لاکھ روپے کا خرچہ ہے. مطالبات منظور نہ کیے تو ملک بھر میں کام بند کر دیں گے. FPCCI کے نائب صدر امان پراچا نے سندھ حکومت سے درخواست کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت ٹرانسپورٹرز کے جائز مطالبات حل کرے اور گاڑیوں کی فٹنس کے لیے وقت دیا جائے. انجم وہاب, ARY نیوز, کراچی. کراچی کے علاقے کورنگی کریک میں گیس کے محدود ذخیرے میں ماہرین کی جانب سے لگائی گئی آگ کی شدت تاحال برقرار ہے. امریکی کمپنی ہیلیبرٹن کے ماہرین نے بھی آگ کے مقام کا دورہ کیا اور گیس کے ذخیرے سے متعلق اپنی تحقیقات کا آغاز کر دیا. افضل خان کی رپورٹ. کل کے روز کورنگی کریک کے مقام پر لگی آگ کچھ گھنٹوں کے لیے بجھی تو زمین سے خارج ہونے والی گیس کے منفی اثرات علاقے میں پھیل گئے, جسے روکنے کے لیے ماہرین نے آگ کو دوبارہ لگایا. بدھ کے روز بھی ملکی اور غیر ملکی ماہرین نے آگ کے مقام کا دورہ کیا اور علاقے کی ایئر کوالٹی کو جانچا. انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کسی غیر متعلقہ شخص کو آگ کے مقام کے قریب جانے کی اجازت نہیں. ایڈمنسٹریٹولی ہم نے یہاں فائر بریگیڈز اویلیبل کر دی ہے اور CFO KMC کا وہ بھی آ گیا ہے اور کینٹونمنٹ والے وہ آن بورڈ ہیں. پولیس کو ہم نے کہہ دیا ہے کہ وہ آج سے جو ہے اس ایریا کو کارڈن آف کریں گے. میڈیا کے دوستوں کو اور جتنی پبلک وزٹس آ رہی ہیں ان سب کو سائٹ کے حوالے سے روک دیں گے. سائٹ پہ کسی کو ہم نہیں جانے دیں گے. پولیس اور کنٹونمنٹ بورڈ کے سیکیورٹی اہلکار تعینات ہیں. آگ کے مقام کے ارد گرد 500 میٹر تک علاقے کو کارڈن آف کیا گیا ہے. کورنگی کریک میں ملنے والے گیس کے اس محدود ذخیرے کے حوالے سے امریکی ماہرین کی ٹیم بھی اپنے اخذ کردہ نتائج سے وزارت پیٹرولیم کی کمیٹی کو آگاہ کریں گے. کیمرامین یعقوب بلتی کے ساتھ افضل خان, ARY نیوز, کراچی. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں کمپریہنسو کینسر سینٹر اور گرلز ہاسٹل کا افتتاح کر دیا. انور خان کی رپورٹ. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں کمپریہنسو کینسر سینٹر کو انتہائی اہم سنگ میل قرار دیا اور ساتھ ہی گرلز ہاسٹل کے پروجیکٹ کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ صوبے میں کینسر کے علاج پر قابو پانا ہمارے پختہ عزم کی عکاسی کرتا ہے. کینال کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ پنجاب نے اپنا کیس خود خراب کیا ہے, ہمارا کیس مضبوط سے مضبوط تر ہو رہا ہے. اس وقت 50% کمی کا سامنا ہے. TP لنک نہیں کھلنا چاہیے تھا. ہم انشور کریں گے نہ صرف TP لنک بند ہو جب تک پانی مناسب قیمت میں نہیں آ جاتا اور اس کے ساتھ ساتھ کینالز جب تک بند کرنے کا اعلان نہیں ہوگا ہم جاری رکھیں گے. وزیر اعلیٰ کہتے ہیں کینسر کے علاج کے لیے روزانہ کی بنیاد پر انہیں درخواستیں موصول ہوتی ہیں. ڈاکٹر سعید قریشی اور ان کی ٹیم نے بھی اس شعبے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے. کینسر کے علاج کو ہر ممکن صورت میں فری کیا جا سکے. ڈاؤ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سعید قریشی کہتے ہیں کہ صحت کے شعبے میں کیے جانے والے اقدامات قابل تحسین ہیں. میں یہی درخواست کروں گا ڈونر سے بھی کہ ہمارے ساتھ مل کے جو ہماری کامیابیاں ہیں اسپیشلی ٹرشری ہیلتھ میں وہ اسی وجہ سے ہیں کہ ہم نے ایک بہتر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ماڈل بنایا ہوا ہے جس میں پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ بھی جو سندھ گورنمنٹ کا اچھا کام ہے اس کے ساتھ شرکت کرتے ہیں. کمپریہنسو کینسر سینٹر پاکستان میں اپنی نوعیت کا واحد مرکز ہے کہ جہاں پر MR لینک, سائیکلوٹرون سمیت نیوکلیئر میڈیسن کے ذریعے علاج کی سہولت ایک چھت تلے دستیاب ہوگی. کیمرامین ذیشان مرغوب کے ساتھ انور خان, ARY نیوز, کراچی. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ.